बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, मैंने आपको बोला था कि शादी की तैयारियाँ हैं, और वो भी एक छोड़ के दो दो शादियाँ। उसकी तैयारियों में जी हमने स्टार्ट कर दिया। आज जी है मेहंदी। तो सबसे पहले मैंने आपको दिखाया था कि हमने तैयारियां की, कपड़े वगैरह निकाले और सारे घर की सेटिंग वगैरह की। उसके बाद आज जी शादी के जाने के लिए हम तैयार हो रहे हैं। तो आप सबको पता ही है कि जो बड़ी वाली मेरी बेटी है वो माशाल्लाह सारा काम जो है ना वो घर में ही हम करते हैं। कभी हम पार्लरों पे नहीं गए। और जो अगर किसी को ना अच्छा लगे तो फिर भी बताइएगा, ये देख लें। आज मैंने मेकअप भी आपके सामने किया है। तो आज का मेकअप मेरा आप देखेंगे और ड्रेस देखिएगा, बताइएगा। तो इंशाल्लाह आपके साथ साथ आपने मेरे साथ साथ रहना है। आज आपके साथ व्लॉग शेयर करूँगी, बहुत ही अच्छा। तो ये देखें जी, सारी तैयारी हमने कर ली है। आज मैं जो है ना, आपको मैंने सबको पहले ही बताया हुआ है कि मुझे हैवी ड्रेस जो है ना उससे बहुत एलर्जी है। मैं क्या करूं? वैसे तो आपको पता ही है, मेरे बेटे की शादी के अभी पड़े हुए हैं, बेटी की शादी के अभी कपड़े पड़े हुए हैं। लेकिन फिर भी मैंने जो है ना नॉर्मल ही डाले हैं। बच्चों ने मुझे बहुत बोला है, लेकिन मैंने डांट सबसे खाई है। लेकिन मैंने जो है ना कपड़े वो वाले ही पहने हैं जो मेरे पहले वाले ड्रेस पड़े हुए हैं। अच्छा जी, आज एक तो आपको पता है कि बेटियों की शादी हो ना तो फिर ऐसा ही है। आप सबको बहुत ज़्यादा इंतज़ार था ना, तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना जो है आपके साथ सारे जो है ना व्लॉग शेयर किए जाएं। अच्छा जी, तैयार मैं हो गई हूँ। तो उसके बाद बच्चे मेरी तरफ देख भी नहीं रहे। वो कहते हैं मामा आपने खुद ही अपनी मर्ज़ी करनी होती है, बस हमें पूछना होता है। उसके बाद ये जो इसके साथ मैचिंग थी वो तो बहुत ज़्यादा हैवी थे। उसके बाद ये देखें जी, मियाँ साहब भी तैयार हो गए हैं। अब निकलते हैं और आपको दिखाते हैं। मेहंदी भी लगाई हुई है, जो मैं अरक लगाती हूँ वो मैं आपको दिखा रही हूँ। बच्चे कह रहे थे मामा आप क्या पुराने ज़माने वाली मेहंदी लगा लेती हो। मैं क्या, हाँ जी मुझे यही पसंद है, मैंने यही लगानी है। जो मुझे अच्छा लगेगा मैंने तो वही करना होता है ना। तो उसके बाद ये देखें जी, मियाँ साहब को मैंने बोला है कि चलें जी अब आप कैमरा पकड़ें और मैं जो चलती। वैसे इधर मैंने आप आवाज़ रिकॉर्ड की थी। बच्चियाँ हो रही हैं तैयार, सारे बच्चे तैयार हो रहे हैं। मैंने कहा उतनी देर तक जो है ना मेरा जो मैंने अरक लगाया वो हो जाएगा खुशक। अभी फिर इंशाल्लाह चलते हैं आपके साथ, व्लॉग भी शेयर करते हैं। जूता अभी मैंने कोई नहीं चेंज किया, वो ही पहना हुआ है। वीडियो आज की अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। हल्की हल्की सी मेहंदी लगाएंगे क्योंकि सर्दी भी है ना ऊपर से। और उसके बाद ना अभी ये शादी तो हमने अटेंड करनी है, इसके बाद हमारे घर में एक और फंक्शन है। हमने सोचा कि ये जल्दी जल्दी जो है ना उतर जाएगा। उसके बाद जो है ना हम मेहंदी अच्छे वाली लगाएंगे। तो वो भी इंशाल्लाह आपके साथ बहुत ही ज़्यादा जो है ना बहुत जल्द व्लॉग शेयर करने वाली। अच्छा जी ये देखें आज तो मैं डांस भी कर रही हूँ। तो इसके बाद ये जी बच्चे जो है ना आज इनको ना पता नहीं क्या हो गया, ये मेरी तरफ इनका ध्यान है। मामा ये करें, मामा वो करें, वो करें, ये करें। अच्छा, अफ़ान साहब को भी हमने जो पहले वाले कपड़े सारे पड़े हुए हैं, तो हमने सोचा कि चले क्यों ना जो है यही रिपीट किए जाएँ। आप सब नहीं देखे हुए हैं, जो कि हमारे चैनल पे नए हैं उन्होंने तो नहीं ना देखे। ये सना मेरी बड़ी बेटी, ये इसने सबको मेकअप किया है। और मेहंदी वगैरह जो है हमने खुद ही सिंपल सी लगाई है, क्योंकि मेहंदी तो हमने सोचा था कि लगाएंगे, लेकिन सारे बाल स्ट्रेट वगैरह कर रहे हैं। और ये जी माशाल्लाह फ़ान का फ़िटर तैयार हो गया। एक एक छोड़ के दो दो हो रहे हैं, क्योंकि उधर जाके किसी चीज़ की ज़रूरत ना पड़े। फिर हम एक ही लेके गए थे। ये देखे जी, फ़ान पहले तरह ही जो है ना वो हो गया तैयार। तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो इसके बाद ये देखें जी, फ़िटर फ़ान का तैयार हो गया। क्या? अच्छा सॉरी। अच्छा जी, साथ साथ मुझे बता रहे हैं। अच्छा जी, सना भी तैयार हो गई है। ये देखें सपना, सहरा, बहू भी सारे तैयार हो गए हैं। अब निकलते हैं इंशाल्लाह। आपको जो है ना उधर जाके भी इंशाल्लाह दिखाएंगे। और फ़ान का बैग भी तैयार हो गया माशाल्लाह। ये देखें जी, सारी चीज़ें, कैप और साथ में फ़िटर, ये तो होता है ना साथ साथ, ये बहुत ज़रूरी होता है। इसके बाद ये देखें जी, सना की सारी लुक मैंने आपको दिखा दी। इसके बाद हम गए तो हम लेट हो गए थे थोड़े से, क्योंकि हमने पहले जो है ना बेटे को फ़ोन किया था, उसने बोला कि नहीं अभी तो थोड़ा टाइम होगा। लेकिन जब हम गए तो लेट हो गए। सब ने खाना खा लिया था, फिर हमने भी खाया खाना जाके। हलीम और साथ में चावल और साथ में सलाद था बड़ा मज़े का।
تو بہت ہی گرینڈ شادی ہے جی، آپ نے ضرور دیکھنا ہے، ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ ہم جی پہنچ گئے، ابھی دولہنیں جو ہیں تیار ہونے گئی ہوئی ہیں، آج 2 دولہنیں ہوں گی، دونوں کی جو ہے مہندی ہے، تو یہ سارا سیٹ اپ انہوں نے کیا ہوا ہے، تو ہم تو ادھر ہی بیٹھے ہوئے تھے بچوں کو لے کے۔ میں نے تو سوچا تھا کہ نیچے جائیں گے لیکن کوئی نہیں تھے گئے، میں کیونکہ تھوڑی سی میری نا کافی دنوں سے طبیعت بھی نہیں ٹھیک، لیکن کام بھی بہت زیادہ ہو گیا تھے گھر کے بھی، وہ بھی ساتھ ساتھ نپٹانے تھے۔ اس کے بعد ماشاءاللہ ہم جی یہ دیکھیں جا کے بیٹھ گئے ہیں، تو سب نے مجھے بولا جی آپ ادھر بیٹھ جائیں، آپ ادھر بیٹھ جائیں۔ میں نے کہا چلیں جی سب سے پہلے ہم جو ہے نا ویڈیو شوٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ آپ کو بھی تو دکھانا تھا نا۔ تو آج کی ویڈیو دیکھیے گا اور بتائیے گا، یہ سارا لک ہے جی ماشاءاللہ، بہت اچھا سیٹ اپ کیا ہوا ہے انہوں نے، اور ساتھ میں جو فان ہے نا اس کا دل کر رہا ہے کہ یہ ساری چیزیں میں پکڑوں اور ادھر ادھر کاٹ دوں۔ تو یہ سارا سیٹ اپ جی انہوں نے گھر میں کیا ہوا ہے، یہ دیکھیں جی۔ تو اس کے بعد یہ جی کھیل رہا تھا۔ ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا، شیئر بھی ضرور کریے گا اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ۔ کافی دن ہو گئے ہیں، بہت ہو چکا، میں نے کہا چلیں جی آج جو ہے نا پورا ولاگ جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ ابھی جی ہم بیٹھ کے کھانا وغیرہ ہم نے کھا لیا تھا، اس کے بعد گول گپے ہیں وہ کھائیں گے، وہ اس کے بعد آ جائیں گی دولہنیں، پھر انشاءاللہ وہ تیاری دیکھیں۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی ساری تیاری جو ہے باقی کی بید وغیرہ اور ساتھ میں چوڑیاں جو دولہنوں کی آئی ہوئی ہیں وہ میں نے ادھر رکھی ہوئی تھی۔ باجی کو میں نے بولا، باجی کہتی ہیں آئیں میں آپ کو دکھاتی ہوں، وہ بھی دکھا لیں۔ یہ اس کے اندر کافی چیزیں تھیں، یہ ساتھ میں چوڑیاں، مہندی جو لڑکیوں کو دینے والی ہیں وہ ساری چیزیں ہیں، وہ بھی میں نے آپ کو دکھائی ہیں۔ تو اس کے بعد میں جو ہے نا میں آ گئی تھی کمرے میں، میں نے کہا چلے تھوڑی دیر کے لیے نا ادھر بیٹھتے ہیں۔ اور عفان صاحب کا دل کر رہا تھا، عفان صاحب کو یہ چھوٹی سی دوست مل گئی تھی، اس کے ساتھ اتنا اچھا کھیل رہا تھا، اتنا اچھا کھیل رہا تھا۔ وہ جب کہتی تھی نا ہینڈ شیک کریں تو ہینڈ شیک کرتا تھا، جب وہ کہتی تھی کھڑے ہو کے چلو تو چلنے لگ پڑتا تھا۔ میں نے کہا چلے ثنا کو میں نے بولا کہ آج طوفان جو ہے نا ضرور چل پڑے گا۔ واقعی ادھر اتنی ماشاءاللہ اتنے قدم اس نے چلا ہے نا، تو گھر آ کے پھر اسی طرح چھوڑ دیا تھا۔ میں اس کو کہہ رہی تھی کہ ادھر یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ دہی بھلوں کا انتظام ہو گیا، ہاں سوری گول گپوں کا انتظام ہوا ہے۔ اور یہ بھائی صاحب کہہ رہے تھے کہ باجی آپ میری بھی ویڈیو ضرور بنائیں، اور ساتھ میں نا جب میں ایک پلیٹ تیار کروں گا نا تو آپ نے میری بھی یوٹیوب پہ جو ہے نا فیمس کروا دینا مجھے بھی۔ میں نے کہا ہاں جی کیوں نہیں انشاءاللہ۔ اچھا جی اس کے بعد ماشاءاللہ جی دلہنیں آ گئی ہیں، یہ دیکھیں جی مہندی لگوائی ہوئی ہے ماشاءاللہ، تو کافی ماشاءاللہ اچھی لگ رہی تھی، بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ یہ دوسرے والی ہے اور جو وہ ہے وہ بڑے والی ہے، یہ چھوٹی والی ہے۔ دونوں بہنوں کے ماشاءاللہ سیم جو ہے نا تیاری شیاری بہت ڈھول کی آواز میں نے آپ کو سنا دی۔ اس کے بعد یہ دیکھیں لڑکیوں کا جو ہے بھنگڑا، اور لڑکے بھنگڑا سارے ڈال رہے تھے، بہت ہی مزہ آیا ماشاءاللہ، اتنی اچھی شادی تھی۔ میں تو ایک سائڈ پہ کھڑی ہوئی تھی کیونکہ میں نے کہا چلے نیچے جانے سے بہتر ہے کہ ادھر ہی کھڑے ہو کے نا تو ویڈیو جو ہے نا شوٹ کرتے ہیں۔ اور ساتھ میں یہ دیکھیں دونوں بہنیں آ گئی تھیں، دولہنیں دونوں تیار ہو کے آ گئی تھی ماشاءاللہ، تو ان کی ماشاءاللہ اتنی اچھی لک لگ رہی تھی نا، بہت ہی پیاری لگ رہی تھی ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ان کے نصیب اچھے کرے، اللہ تعالیٰ ان کے مقدر اچھے کرے، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے گھروں میں آباد رکھے۔ عفان صاحب جو تھک گئے تھے کھیل کھیل کے پہلے ہی، تو اب یہ جی دودھ پینے کی تیاری کر رہا ہے ادھر بیٹھ کے، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا ہم باتیں شاتیں کر رہے تھے۔ میں نے کہا چلیں جی جتنی ہو سکتی ہے ہم آپ کے ساتھ ویڈیو جو ہے نا شیئر کرتے ہیں، اگر آپ کو بھی اچھی لگے تو آپ ضرور لائک شیئر کر دیے گا۔ اس کے بعد جی گول گپے تیار ہو گئے تھے، تو یہ ہم نے ان کی بھی ویڈیو جو ہے نا وہ بھی بنائی ہے، کیونکہ اس نے پہلے ہی بولا تھا کہ باجی میری ویڈیو جو ہے نا ضرور آپ نے جو ہے نا دیکھنی ہے، اور جب میں تیار کروں گا نا پہلی پلیٹ
तो आपने ज़रूर आपने वीडियो को जो है ना लाइक और शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है अपने दोस्तों के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ। ये देखें जी, गोलगप्पे देख के किस किस के मुंह में पानी आया, वो भी आपने मुझे ना कमेंट करके बताना है ज़रूर। सही बात है, ये जो देखता है ना उसमें उसको ना पहले ही मुंह में पानी आ जाता है। अच्छा, चीज़ इतनी मज़े की। अच्छा जी, हमारे पास भी आ गए थे, साथ में गिलास में उन्होंने पानी डाल के दे दिया था, साथ में जिधर जिधर बैठे हुए थे ना उधर उधर जाके उन्होंने सबको दे दिए थे। तो बहुत मज़ा आया जी, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह। सबसे पहले तो उन सब का थैंक यू करना चाहिए जिनकी तरफ से ये दिया गया है। और तो साथ में ये देखें जी, फंक्शन शुरू हो गया था, तो मैंने कहा चले जी, सबसे पहले जो है ना उन्होंने हमें ही बुला लिया, कहते हैं आ जाएं आंटी आप पहले जो है ना ये लगा ले मेहंदी। उसके बाद जी हम आ गए थे घर। इंशाल्लाह सुबह मुलाकात होगी, बारातों पे 2 बारातें होंगी और साथ में आते ही सारी चीज़ें बिखरी पड़ी हुई हैं। तकरीबन रात के 2 ढाई का टाइम हो गया था। और ये देखें, अब मैं आपको कह रही हूँ सोते हैं, मिलते हैं फिर सुबह।